तहरीक इंसाफ को आज लाहौर में जलसे की मशरूत इजाज़त मिल गई। काहना रिंग रोड पर 3 बजे से शाम 6 बजे तक के लिए पंडाल सजाने का NOC जारी। 43 शराइत में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से इस्लामाबाद जलसे में की गई तकरीर पर मुआफ़ी मांगना शामिल। बाहर से आने वाले किसी मुसल्लह जत्थे को शहर में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। रियासती इदारों के खिलाफ बात होगी, न किसी सजा याफ्ता शख्स का पैगाम नशर किया जाएगा। अफगान शहरियों को पैसे देकर नहीं लाया जाएगा। जलसा गाह को मुकर्रर वक्त पर हाली किया जाएगा। सिक्योरिटी की मुकम्मल जिम्मेदारी मुंतज़मीन की होगी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर का कारकुनों का इनाम वीडियो पैगाम जारी। मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे वर्कर और सपोर्टरों से दरख्वास्त है, ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में पुरअमन तरीके से इस जलसे में शिरकत करें। मेरी आप सबसे अपील है, मेक श्योर करें कि आप 1 बजे जलसागाह तक पहुँचें ताकि इस प्रोसेस को हम वक्त पे कंप्लीट कर सकें। तहरीक इंसाफ लाहौर रिंग रोड पर जलसागाह तैयार करने में सरगर्म। पेशावर में भी लाहौर जलसे के लिए तैयारियां। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर खसूसी कंटेनर में कारकुनों को लेकर लाहौर पहुंचेंगे। डंडा बरदार वर्कर्स भी साथ होंगे। रुकावटें हटाने के लिए सवाबी इंटरचेंज पर ट्रैक्टर्स, क्रेन और एक्सक्यूवेटर्स पहुंचा दिए गए। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने तहरीक इंसाफ के कारकुनों की जानिब से रास्ते ब्लॉक करने की वीडियो शेयर कर दी। कहा, PTI कारकुन मेन बुलेवर्ड गुलबर्ग पर दंदना रहे हैं। तहरीक फसाद के गुंडों ने अभी से सड़कें बंद करके जलाओ घेराव शुरू कर दिया। एक्शन होगा तो ये रोना शुरू कर देंगे। इनके नाम नेहाद लीडर पुरअमन रहने का भाषण दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद शुरू। जस्टिस मुनीब अख्तर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी से बाहर। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने जस्टिस अमीनुद्दीन को कमेटी में शामिल कर लिया। जस्टिस अमीनुद्दीन का सीनियरिटी लिस्ट में 5वां नंबर। चीफ जस्टिस और सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह कमेटी में शामिल होंगे। नए कानून के मुताबिक हर केस और अपील का रिकॉर्ड और ट्रांसक्रिप्ट तैयार किया जाएगा। तमाम रिकॉर्डिंग्स और ट्रांसक्रिप्ट आवाम के लिए दस्तयाब होंगी। इससे पहले चीफ जस्टिस और 3 सीनियर तरीन जजेस की कमेटी मुकदमात के लिए मुकर्रर करती थी। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, अब जो केस पहले आएगा उसकी समाअत भी पहले होगी। हर केस की जो प्रोसीडिंग होगी, जज साहिबान जो भी बात करेंगे केस के दौरान, उसका ट्रांसक्रिप्ट तहरीर किया जाएगा। एक बाकायदा जो बात की जाएगी उसको तहरीरी तौर पे प्रोड्यूस किया जाएगा। इससे जो अदालती प्रोसेस है, केसेस की समाअत का प्रोसेस है, उसमें मज़ीद शफाफियत आएगी। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट का तहरीक इंसाफ को पार्लिमानी पार्टी मानने से इंकार। तमाम 80 अरकान को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कारकुन जाहिर कर दिया। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने स्पीकर के इलेक्शन कमीशन को खत के बाद पार्टी पोजीशन तब्दील कर दी। इससे पहले 39 अरकान तहरीक इंसाफ और 41 को आज़ाद जाहिर किया गया। हुकूमत किसी किस्म का मुसवदा देने के लिए आमादा नहीं हो रही थी। गालिबन एक कॉपी उन्होंने पीपल्स पार्टी को दी थी और बिल आखिर खुदा करके एक कॉपी उन्होंने हमें भी मुहैया की। मैं यकीन से नहीं कह सकता कि उनकी कॉपी और हमारी कॉपी एक जैसी होगी या उसमें कुछ फ़र्क होगा। पीपल्स पार्टी और JUI को दिए गए मुजवजा तरामीमी पैकेज के मुसवदे एक नहीं थे। मौलाना फजलुर रहमान के मुताबिक हुकूमत पहले मुसवदा देने पर राजी ना थी। हमने कहा पहले मुसवदा दिखाएं फिर बात होगी। उस पर एक कॉपी हमें, दूसरी पीपल्स पार्टी को दी गई। दोनों मुसवदों में फ़र्क था। JUI का मौक़िफ़ है शख्सियात की बजाय इदारों की इस्लाह पर तवज्जो दी जाए। हुकूमत के पास तरामीम का कच्चा मुसवदा था। पक्का तब होता जब पीपल्स पार्टी और फजलुर रहमान मुत्तफिक होते। बिलावल भुट्टो का बयान, कहा हुकूमत चाहती थी फजलुर रहमान भी ऑनरशिप लें। अदालती इस्लाहात नागुज़ीर, हम ताख़ीर कर रहे हैं। हर चीज़ को बानी PTI से जोड़ देना दुरुस्त नहीं। ये क्या बात हुई कि तरामीम बानी PTI को जेल में रखने के लिए हैं। वज़ीर आज़म से कहा जाता है बगैर सिक्योरिटी के अदालत आए, सजा याफ्ता कैदी के लिए गाड़ी भिजवाई जाती है। आईनी तरामीम मिसाक जमहूरियत का हिस्सा हैं।
آئینی ترامیم پر بلاول بھٹو نے کٹ پتلی کا کردار ادا کیا۔ بلاول کنفیوز ہیں، انہیں خود نہیں پتا کیا ہو رہا ہے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی پروگرام برعکس رانا مبشر کے ساتھ میں گفتگو، کہا ذوالفقار علی بھٹو کا نواسہ 1973 کے آئین پر کلہاڑیاں مار رہا ہے۔ پی ٹی آئی کے علاوہ سب کو جلسے کی اجازت ہے، لاہور جلسہ ہر صورت ہوگا۔ ترمیم شدہ الیکشن ایکٹ نہیں، سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں مخصوص نشستیں دی جائیں۔ اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کا الیکشن کمیشن کو خط، قومی اور پنجاب اسمبلی کے بعد سندھ اسمبلی کا بھی خط۔ سپریم کورٹ فیصلے کے بجائے ترمیم شدہ الیکشن ایکٹ کے تحت ہی مخصوص نشستوں کا فیصلہ کرنے پر زور۔ الیکشن کمیشن کا مخصوص نشستوں پر ایک بار پھر سپریم کورٹ جانے پر اتفاق، متفرق درخواست دائر کی جائے گی۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ، متفرق درخواست میں موقف اختیار کیا جائے گا۔ قانون موجود ہے، اب مخصوص نشستیں الاٹ نہیں کی جا سکتی تو فیصلے پر عمل درآمد کیسے ہو؟ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے اسپیکرز کے خطوط کا بھی جائزہ۔ پارلیمنٹ کا قانون سازی کا اختیار آئین میں دی گئی حدود کے تابع ہے۔ پارلیمان کے قانون سازی کے اختیار سے متعلق سپریم کورٹ کا اہم فیصلہ، ٹیکس سے متعلق مقدمے کا فیصلہ، جسٹس منصور علی شاہ نے تحریر کیا۔ فیصلے میں لکھا، پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلی کو آرٹیکل 142 قانون سازی کا اختیار دیتا ہے۔ پارلیمنٹ ایسی قانون سازی بھی کر سکتی ہے جس کا ماضی سے اطلاق ہوتا ہو۔ تحریری فیصلے کے مطابق قوانین کا ماضی سے اطلاق ہونا آئین سے مشروط ہے۔ لفظ آئین سے مشروط کا مطلب واضح ہے کہ قانون سازی آئینی حدود کے مطابق ہی ممکن ہے۔ سپریم کورٹ میں پبلک سیکٹر یونیورسٹیز میں مستقل وائس چانسلر کی تعیناتیوں سے متعلق کیس کی سماعت۔ اسلامک یونیورسٹی کے وکیل نے قاضی فائز عیسیٰ پر اعتراض اٹھا دیا۔ چیف جسٹس نے ریکٹر کو روسٹرم پر بلا کر پوچھا، آپ اجلاسوں میں شرکت کیوں نہیں کرتی؟ سمینا ملک نے کہا، دوائی کے زیر اثر ہوں، جواب کے لیے کچھ وقت دیں۔ چیف جسٹس بولے، ڈرامہ کرنا ہے تو یہاں سے چلی جائیں۔ وزیراعظم شہباز شریف کی صدر نون لیگ نواز شریف سے ملاقات، سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیراعظم سے چین کے جیو یافو گروپ کے چیئرمین کی قیادت میں 9 رکنی وفد کی ملاقات۔ پاکستان میں چینی سرمایہ کاری کے حوالے سے اہم پیش رفت۔ چین کا روئی گروپ پاکستان میں بین الاقوامی معیار کے ٹیکسٹائل پارکس قائم کرے گا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ چین مشکل کی ہر گھڑی میں پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا، یہ دوستی ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید مضبوط ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ایف بی آر کے تمام منصوبوں کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کرانے کی ہدایت کر دی۔ کہا، ایف بی آر کا انفورسمنٹ کا نظام بہتر بنانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ محصولات میں بہتری سے شہریوں کو سروسز کی فراہمی اور سوشل سیکٹر میں بہتری آئے گی۔ ایف بی آر ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ وزیر اعظم کی ایف بی آر ٹرانسفارمیشن پلان کی تعریف۔